बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों का असल मकसद इंसान को तक़वा से मुत्तसिफ़ करना है। रमज़ानुल मुबारक असल में मुसलमान की तरबियत का महीना है और मुसलमान की ये तरबियत उसके किरदार, उसके अखलाक और उसके आमाल से लेकर उसके अक़ायद तक मुहीत है। रमज़ानुल मुबारक की तरबियत का एक पहलू ये है कि इंसान अपने जैसे दीगर इंसानों के हुकूक़ की अदायगी का मुहाफ़िज़ बने, उनके हुकूक़ की पासदारी करे। रमज़ानुल मुबारक हमें ये बतलाता है कि हमें दूसरे इंसानों के हुकूक़ अदा करने हैं और उन हुकूक़ की अदायगी में किसी किस्म की कोई कोताही नहीं बरतनी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि असल मुफलिस वो है, असल गरीब और नादार वो शख्स है कि जो क़यामत के दिन आएगा बिस्वलातिन, नमाज के साथ, व सियामिन, रोज़े के साथ, व ज़कातिन, और ज़कात के साथ, लेकिन उसके साथ ये होगा कि किसी को उसने गाली दी होगी, किसी पर इल्ज़ाम तराशी की होगी, किसी पर बहतान तराज़ी की होगी, किसी का माल लूटा होगा, किसी की इज़्ज़त पर हमला किया होगा। तो ये शख्स जो है जब क़यामत के दिन आएगा तो अल्लाह ताला इसकी नेकियां लेकर उन लोगों को दे देंगे जिन पर इसने जुल्म किया होगा, और अगर इसके बावजूद उन मज़लूमों की और वो जिन पर इसने ज़्यादती की है उनकी तादाद बाकी होगी तो आखिर में ये होगा कि उनके गुनाह इस पर डाल दिए जाएंगे और फिर इसको दोज़ख में फेंक दिया जाएगा। नाज़रीन, इससे हमें ये मालूम होता है और जितने भी सुनने वाले सामीन हैं, इससे इस हदीस पाक से हमारे सामने ये बात आती है कि अगर इंसान इबादत तो करे लेकिन साथ इंसानों के हुकूक अदा न करे और उन हुकूक की हक तलफ़ी करे, ख़िलाफ़ वर्जी करे, तो ऐसे शख्स को इसकी इबादत दोज़ख में जाने से नहीं बचा सकेंगी। अब रोज़ा हमारी किस तरह मदद करता है और तरबियत करता है, तो इसके दो पहलू हैं। एक तो जैसा कि इसी हदीस में बयान हुआ कि इंसान का एक हक़ ये है कि उसकी इज़्ज़त की जाए, उसका एहतराम किया जाए, तो दूसरों की इज़्ज़तों का मुहाफ़िज़ बनना ये भी हुकूक़ुल इबाद में शामिल है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब तुम में से कोई रोज़े से हो और कोई तुम्हें गाली दे या तुमसे लड़ाई की कोशिश करे तो तुमने गाली का जवाब गाली से नहीं देना। फ़ला यरफ़ुस, वो गाली ना दे, वला यस्ख़ब, और झगड़ा ना करे। और अगर वो शख्स इसके बावजूद झगड़ने की कोशिश करता है तो वो आगे से ये कहे कि इन्नी साइमुन, मैं रोज़ेदार हूँ। तो रोज़ा जो है वो गाली गलोच से, बहतान तराज़ी से, गीबत से, चुगलखोरी से हमें रोकता है कि जैसे हम खाने पीने से रुके हुए हैं, किसी की इज़्ज़त पर हमला करने से भी बाज रहें। दूसरा पहलू वो हुकूक़ुल इबाद का ये है कि हम उनकी मदद करें और उनके जो माली मामलात हैं, उनके मालों की हिफाजत भी करें, और अगर वो नादार हैं तो हम उनको अपने मालों में से हिस्सा दें। इस एतबार से रमज़ानुल मुबारक को शहरुल मवासात कहा गया है। ये हमदर्दी का महीना है, गमखारी का महीना है। इंसान जब भूख और प्यास की कैफियत से दो चार होता है और उससे गुज़रता है तो फिर उसको एहसास होता है कि वो गरीब जो आम दिनों में फाका कशी करता है उसकी हालत और कैफियत क्या होगी। तो रोज़ा हमें ये बताता है कि हमें दूसरों की मदद करनी है, उन्हें अपने खाने में शरीक करना है और उनकी खुशियों में हमें इस तरह शरीक होना है कि माली तौर पर उनकी मदद करनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माली सदका करने की बहुत ज़्यादा तरगीब दिलाई है और रमज़ानुल मुबारक में
آپ کی سخاوت اور آپ کا جو صدقہ دینے کا جو انداز ہے اس میں اس قدر شدت آ جاتی اور وسعت آ جاتی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں کی نسبت بہت زیادہ سخاوت کرتے، اور صحابہ کرام کہتے ہیں کہ آپ کی سخاوت اتنی زیادہ ہوتی کہ جیسے کوئی بہت زیادہ تیز ہوا چلتی ہے، اس طریقے سے آپ کا جو عطیہ ہے وہ لوگوں تک پہنچتا تھا۔ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے تو آپ سفر میں ہوں یا حضر میں آپ ہمارے بیمار کی عیادت کرتے، آپ کسی کو بے چین دیکھتے اس کی مزاج پرسی کرتے، اور کم ہو یا زیادہ ہر بات میں ہمیں معاملے میں ہمیں شریک کرتے۔ تو یہی طریقہ کار آج ہمیں ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں کو اپنے کھانے میں شریک کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ معروف حدیث ہے کہ جس نے ایک روزے دار کو روزہ افطار کرایا تو اس کو بھی اتنا ہی اجر ہے جتنا روزہ رکھنے والے کو اجر ہے، اور روزہ رکھنے والے کے اجر میں بھی کوئی کمی نہیں کی جائے گی۔ تو یہ ایک انداز ہے ہمدردی کا اور حقوق العباد کی ادائیگی کا کہ ہمیں احساس ہو کہ وہ جو معاشرے کے اندر لوگ ہیں جو خود سے کما نہیں سکتے یا ان کی کمائی اتنی کافی نہیں ہے ان کے کنبے کی پرورش کے لیے، تو ہم ان کو شامل کریں، افطاری کرائیں۔ اسی طریقے سے عام جو ہے وہ صدقہ کرنا چاہیے۔ زکوٰۃ جو ہے وہ بہتر ہے کہ رمضان کے مہینے میں ادا کی جائے۔ زکوٰۃ جو ہے وہ حقوق العباد اور حقوق اللہ دونوں میں داخل ہے، اور خاص طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا طرز عمل یہ تھا کہ اگر اپنے رشتہ داروں میں کوئی غریب ہے اور مسکین ہے تو اس کو زکوٰۃ دی جائے اور اس کو صدقے میں اولیت دی جائے۔ اس کا دوہرا اجر ہے، ایک تو رشتہ داری کے حقوق بھی ادا ہو رہے ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ صدقے کا ثواب بھی مل رہا ہے۔ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رمضان میں یہ پسند کرتا ہوں کہ مسلمان زیادہ صدقے کا اہتمام کرے اور وہ عام دنوں کی نسبت اس میں زیادہ خرچ کرے، اور اس کی دو وجہ ہیں۔ ایک یہ کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل پیرا ہو جائے گا کیونکہ آپ رمضان میں خصوصی اہتمام کرتے تھے، اور دوسری اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ رمضان کی مشغولیت کی وجہ سے اور مصروفیت کی وجہ سے اپنے جو کمانے کی جو روٹین ہے اس میں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ ایک مزدور ہے، وہ روزہ رکھ کر جو ہے وہ مزدوری نہیں کر سکتا، تو آپ اس کو مدد کریں اور زیادہ دیں۔ حضرت عبداللہ بن جعفر کی ایک واقعے پر میں اپنی آج کی اس گفتگو کو ختم کروں گا۔ ایک عورت ان کے پاس آتی ہے اور ان سے سوال کرتی ہے، تو وہ اس کو بہت زیادہ مال عطا فرما دیتے ہیں۔ تو ان کے ساتھی یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ کو تو یہ عورت جانتی بھی نہیں، اور اگر آپ تھوڑا بھی دے دیتے تو یہ راضی ہو جاتی، آپ کے کم پر بھی راضی ہو جاتی۔ تو حضرت عبداللہ بن جعفر نے فرمایا کہ وہ تو کم پر راضی ہو جاتی، لیکن میں کم پر راضی نہیں ہوتا۔ میں جب اپنے معاملے میں یہ پسند کرتا ہوں کہ مجھے زیادہ ملے تو مجھے دوسروں کو دینا بھی زیادہ چاہیے۔ آج یہی اسپرٹ اور یہی جذبہ ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور رمضان المبارک کا پیغام بھی یہی ہے کہ ہم حقوق العباد کی ادائیگی کے لیے مستعد ہو جائیں، ان کی خوشیوں میں خود شریک ہوں اور انہیں اپنی خوشیوں میں شریک کریں۔ اللہ کرے کہ وہ ہمیں رمضان المبارک کے اس تربیتی پہلو سے کما حقہ مستفید ہونے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔